भारत में इंतहा पसंदी का मुद्दा आज का नहीं बल्कि दहाइयों से उठ रहा है, जिसको सेकुलर की आड़ में छुपाया जाता है। सेकुलर का ढोंग रचाने में न सिर्फ भारतीय हुकूमत बल्कि फिल्म स्टार्स भी बड़ा किरदार अदा करते हैं। अभी भी जो मनाजिर हमने आपको दिखाए हैं वो राम मंदिर के इफ्तिताह के मौका पर फिल्माए गए थे, जिसके इफ्तिताह के लिए मोदी सरकार ने न सिर्फ अपनी सियासी जमात के तमाम इंतहा पसंदों को दावत दी बल्कि बॉलीवुड के अदाकारों को भी बुलाया, ताकि पूरे भारत में ये पैगाम जाए कि मोदी ने बाबरी मस्जिद को शहीद करके उसकी जगह पर राम मंदिर बना दिया है। और ये नारे लगाने वाली औरत भारत की बड़ी अदाकारों में से एक कंगना रनावत है, जिसकी मुसलमान दुश्मनी किसी से ढकी छुपी नहीं है। अपने ट्विटर अकाउंट पर इसने यहाँ तक का जहर उगला कि ट्विटर को भी कंगना का अकाउंट बंद करना पड़ा था। फ्लॉप होती फिल्मों से बड़ी अदाकाराओं की सफ में रहना मुश्किल हुआ तो कंगना ने पब्लिसिटी के लिए हिंदुत्व का इस्तेमाल शुरू कर दिया और न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हिंदुओं की ही निचली जात दलित को भी निशाने पर लेकर अपने आप को बॉलीवुड के हंगामों में जिंदा रखा है। सिर्फ कंगना ही नहीं बल्कि उसके साथ भारत के तमाम बड़े अदाकार जो खुद को लिबरल और सेकुलर साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ते, मौका पर मौजूद थे। आलमी फोरम पर सेकुलर भारत के दावे करते और अपने मुल्क में कौम परस्ती का प्रचार करते हैं। अमिताभ बच्चन, विक्की कौशल, कतरीना कैफ, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट समेत हर बड़ा अदाकार इस मंदिर के इफ्तिताह के लिए पहुंचा। बॉलीवुड के खानों को भी दावत दी गई मगर एहतियातन ही सही वो नहीं पहुंचे, मगर माथे पर तिलक लगाए हर हिंदू अदाकार इस तकरीब में मौजूद था, ढोल की थाप पर भंगड़े डाल रहा था और वालिहाना खुशी का इजहार करके भारत के चेहरे पर बड़ा सेकुलरिज्म का निकाब नोच नोच कर उतार रहा था। बॉलीवुड के शहनशाह कहलाए जाने वाले अमिताभ बच्चन जो अपने शोज और फिल्मों में रवादारी और मजहबी हम आंगी की बात करते हैं, जब इस तकरीब में पहुंचे तो माथे पर बड़ा सा तिलक था। हिंदू रसूम और रिवाज के मुताबिक कपड़े पहन रखे थे और प्रणाम करते हुए हर एक को मंदिर की तामीर पर बढ़ाई देते नजर आए। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर को बार बार कैमरे में लिया गया। उन्होंने मुसलमान और पाकिस्तान दुश्मनी में बनाई गई कई फिल्मों में काम किया है। मजहबी रवादारी और हमसायगी के खिलाफ इनकी सोच के चर्चे तो पहले ही थे, मगर इस मंदिर की तकरीब में भी ये खूब सज धज कर पहुंचे हैं, जिसके इफ्तिताह को इनके अपने ही पंडितों और सियासी जमातों ने एक सियासी चाल करार दिया। इन सब अदाकारों और अदाकाराओं को मालूम है कि अगर फिल्में चलानी है मुसलमानों के जज्बात को मजरूह करके ही चलेंगी। कोई भी अदाकार अगर हिंदू है और इस तकरीब में ना पहुंचा तो फिल्मी कैरियर का बुरा अंजाम उनके लिए तय है, जिसकी गंदी जबान से ना मुसलमान महफूज रहे, ना ही दलित और ना ही भारतीय किसान। इसको जब भी मौका मिला अपना जहर उगला और बाबरी मस्जिद की शहादत को दुरुस्त इकदाम करार दिया। राम मंदिर बनाने के लिए बीजेपी की मुहिम में ये साथ साथ थी। आज उछल उछल कर नारे लगाने वाली इस कम जहनियत अदाकारा को अपने ही अल्फाज का पास नहीं, जो ये अपने कैरियर के शुरू में बर्दाश्त की तलकीन करती नहीं थकती थी। अपने फायदे के लिए ऐसा बदली कि उसने कभी आमिर खान, कभी सलमान खान तो कभी शाहरुख खान के बाइकाट की धमकी दी। मुसलमानों के हलाल खाने पर भी वाहियात बातें बकती रही। मुसलमान दुश्मनी इसने मंदिर के इफ्तिताह के मौका पर खुलकर दिखा दी। इस मंदिर के इफ्तिताह के मौका पर प्रसाद तकसीम करने के लिए भी मोदी हुकूमत ने अपने खजाने का बेदरेग इस्तेमाल किया और बांटी जाने वाली अशिया को महार प्रसाद का नाम दिया। 5000 किलो से भी ज्यादा प्रसाद की तैयारी में खजाने का दिल खोल कर इस्तेमाल किया गया। 5000 साधुओं को कंबल, तकिए और चादरें अलग से दी और जवाब मांगने पर अपने इंतहा पसंद वोटर्स को सामने कर दिया। आपको बाबरी मस्जिद और राम मंदिर की तारीख बताएं तो ये तनाजा 1 सदी से ज्यादा पुराना है। ये मकाम हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान कशीदगी का बायस रहा है और दोनों फरीक इसकी मलकियत के दावेदार थे। असल में 1528 में अयोध्या में मीर बाकी ने बाबरी मस्जिद की तामीर कराई थी। 1949 में खुफिया तौर पर मस्जिद में राम की मूर्ति रख दी गई। 1959 में नरमोही उखाड़े की तरफ से मुतनाजा मकाम के ताल्लुक से ट्रांसफर की दरखास्त दी गई। 1961 में यूपी सेंट्रल बोर्ड ने भी बाबरी मस्जिद पर कब्जा की दरखास्त दी। 1986 में इस मकाम को हिंदू अकीदत मंदों के लिए खोल दिया गया। इसी साल बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी तश्कील हुई। 1990 में लाल कृष्ण अडवाणी ने मुल्क गिर रथ यात्रा का आगाज किया। रथ यात्रा की लहर से बीजेपी उत्तर प्रदेश के इक़्तिदार में आ गई।
اور اسی سال مندر تعمیر کے لیے ملک بھر سے اینٹیں بھیجی گئیں۔ 1992 کو ایودھیا پہنچ کر ہزاروں انتہا پسندوں نے بابری مسجد کو شہید کر دیا۔ فرقہ وارانہ فسادات پھوٹ پڑے، 2000 سے زائد لوگ جام بحق ہوئے، ایک عارضی رام مندر بنا دیا گیا۔ معاملہ عدالت میں گیا تو کھدائی کا حکم ہوا۔ مسجد کے نیچے سے مندر کی باقیات کی نام نہاد اور جھوٹی رپورٹ پیش کر دی گئی۔ 2010 میں ہائی کورٹ نے باہمی مشورے سے تنازع حل کرنے کی ہدایت کی۔ سپریم کورٹ نے بھی یہی حکم برقرار رکھا، مگر ہندو انتہا پسند نہ مانے۔ معاملہ آگے بڑھتا گیا اور پھر مودی نے اپنے اقتدار کے لیے رام مندر کی تعمیر کا پروپیگنڈا شروع کر دیا، جس سے ہندو قوم پرستوں کے جذبات بھڑکے اور انہوں نے مودی کو جتوا دیا۔ عدالتی حکم کے باوجود مودی نے نہ صرف مندر کی تعمیر شروع کرائی بلکہ ہر معاملے پر مسلم لا بورڈ کی جانب سے اس کو چیلنج کرنے کی کوشش کو گنڈا گردی سے سبوتاژ کیا۔ ناظرین، اسی معاملے کو اگر ہم علماء کرام کی زبان سے سنیں تو ہمیں اس کا صحیح سے ادراک ہوگا۔ اس معاملے میں بہت سے علماء کرام آگاہی دیتے رہے ہیں، جن میں سے ایک ڈاکٹر ذاکر نائک بھی ہیں۔ انہوں نے بھی رام مندر اور بابری مسجد کے تنازع پر کھول کر کئی مواقع پر بات کی، جس کے باعث مودی حکومت ان کے خلاف ہو گئی تھی اور انہیں بھارت سے ہی نکلوا دیا، کیونکہ اگر ڈاکٹر صاحب وہاں رہتے تو ان کے ہوتے مسلمان علماء کرام کا اتحاد اور لاکھوں کی تعداد میں اسلامک ریسرچ سینٹر کے اسکولوں میں پڑھنے والے طلباء کے سر اٹھانے کا خدشہ موجود تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ کچھ سال پہلے بابری مسجد اور رام مندر کا ایشو ایک دم سے ہوا پکڑ گیا۔ معاملہ اس سے پہلے بھی تھا، مگر سیاست دانوں کے بتانے سے پہلے عام مسلمان اور عام ہندو بابری مسجد اور رام مندر کو جانتے تک نہیں تھے۔ میں نے بھی کبھی بابری مسجد کا نہیں سنا تھا اور عام ہندو رام مندر کو نہیں جانتا تھا۔ 1992 کو ہندو نے بابری مسجد کو شہید کر دیا۔ ہندو سیاستدان اس کو روک سکتے تھے، مگر انہوں نے سوچا کہ اگر ہم نے روکا تو ہمارا ووٹ چلا جائے گا۔ ترشول اور لاٹھیوں سے اتنی بڑی عمارت نہیں گرائی جا سکتی۔ وہاں بارودی مواد نصب کیا گیا۔ اس کے بعد بھارت بھر میں ہنگامے شروع ہوئے۔ یہ تقسیم ہند کے بعد سب سے بڑے دنگے تھے۔ ہزاروں لوگ مارے گئے، جن میں اکثریت مسلمانوں کی تھی، اور قصوروار عام ہندو تھے جو سیاستدانوں کے بہکاوے میں آ گئے۔ They want to gather on 6th of December. The ruling politicians know very well that they have the Supreme Court backing. They could have easily stopped the gathering, easily. But then they think, if I stop, I may lose vote. So they let the gathering take place. We know that with trishuls and lathis, how can you get down a structure? Is it possible? No. They had planted explosives. With this pre-planned act, that planted explosives, anyone can see. You don't have to be a specialist of military. You can see it with your eyes. That explosive was planted, and that's how the structure came down. Can the structure come down with lathis and trishuls? ڈاکٹر ذاکر نائک نے واضح طور پر ہندوؤں کے ہی صحیفوں سے رام مندر کی تعمیر کو غلط قرار دیا۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ مندر کی تعمیر تو ویسے ہی غلط ہے، کیونکہ ہندو مذہب میں ایک خدا کا تصور اور بتوں کی پوجا سے منع کیا گیا ہے، مگر پھر بھی اگر ہندوؤں کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ بھی مندر غیر مذہبی ہی کہلائے گا، کیونکہ ہندو کے صحیفوں کے مطابق رام بھگوان نہیں تھے اور مندر صرف بھگوانوں کا ہی بنتا ہے۔ اگر رام مندر کی تعمیر ہوئی ہے تو ہندوؤں کا فلسفہ یہی ہے کہ رام مندر رام بھگوان کے رہنے کی جگہ ہے، لیکن جب رام ہندو کے صحیفوں کے مطابق بھگوان ہی نہیں تو پھر مندر کیسے کسی انسان کے نام سے بنایا جا سکتا ہے؟ مگر چونکہ ہندوؤں میں ہر چیز کو خدا ماننے کا تصور موجود ہے تو غیر مذہبی بھی کیوں نہ ہوں، یہ کسی کی نہیں سنتے۔ ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا پرہیز علاج سے بہتر ہے، مگر یہ بات کسی بھارتی حکومت کو سمجھ نہیں آئی۔ اگر رام مندر کا معاملہ نہ اٹھایا جاتا تو بمبئی بم بلاسٹ ہوتے، نہ ہی آج مسلمانوں کو گائے کے نام پر قتل کیا جا رہا ہوتا۔ On 12th March 1993, Islam condemns it. Most of the Muslims knew that killing innocent people is haram, it is prohibited, yet they were internally happy. But you cannot use wrong means to reach a right goal. You cannot. Islam does not permit that you use a wrong method. ناظرین، رام مندر بن گیا، بابری مسجد تو اب واپس نہیں آ سکتی، مگر اس واقعے نے بہت سے نام نہاد لبرلز اور سیکولرز کے چہرے پر بڑا رواداری کا نقاب اتار دیا ہے۔ لوگوں کو اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ بھارت میں ایک دوسرے کے ساتھ امن سے رہنے کے خواب محض ایک دھوکہ اور فریب کے سوا کچھ نہیں، اور 26 کروڑ سے زیادہ آبادی کے حامل مسلمانوں کی وقعت وہاں اتنی بھی نہیں کہ ان کے جذبات مجروح کرنے سے پہلے ایک بار سوچ ہی لیا جائے، یا پھر وہاں کی سپریم کورٹ ہی کوئی ایکشن لے کر یہ عمل رکوا دیتی۔